वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सरकारी दौरे पर सऊदी अरब पहुँच गए। सऊदी फ़िज़ाई हदूद में पहुँचते ही वज़ीर-ए-आज़म के तैयारे को सऊदी फ़िज़ाइया के F-15 लड़ाका तैयारों ने हिसार में ले लिया। शानदार इस्तकबाल। एयरपोर्ट पर डिप्टी गवर्नर रियाज शहजादा मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान ने वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। मुलाकात में अहम उमूर पर तबादला ख्याल। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म को दौरे की दावत वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने दी। वज़ीर-ए-आज़म के साथ नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, ख्वाजा आसिफ और मोहम्मद औरंगज़ेब भी मौजूद। वज़ीर-ए-आज़म की सऊदी वली अहद से कुछ देर बाद दो तरफा मुलाकात होगी। पाकिस्तान सऊदी अरब ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायजा लिया जाएगा। इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल होगा। वज़ीर-ए-आज़म सऊदी अरब से ही बरतानिया रवाना होंगे। वज़ीर-ए-आज़म बरतानिया के बाद जनरल असम्बली से खिताब के लिए न्यूयॉर्क जाएंगे। पाकिस्तान के हीरो अरशद नदीम एक बार फिर कुछ देर बाद फतह के लिए तैयार। टोक्यो में जैवलिन थ्रो का क्वालिफायर राउंड 4:45 पर शेड्यूल। जुमेरात को फाइनल। पूरी कौम की नजरें अरशद नदीम पर लग गईं। कौमी एथलीट अरशद नदीम की वालदा की आवाम से दुआ की अपील। अरशद नदीम की वालदा ने कहा, कौम दुआ करे मेरा बेटा कल का फाइनल भी जीत जाए। इंशाअल्लाह अरशद नदीम फाइनल जीत कर मुल्क का नाम रोशन करेगा। एशिया कप पाकिस्तान यूएई के खिलाफ मैच खेलेगा या नहीं, फैसला न हो सका। आईसीसी इजलास दुबई में जारी। पीसीबी हुक्काम वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शरीक। पीसीबी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान क्रिकेट टीम की आज मैच खेलने के लिए तैयारियां मुकम्मल हैं। आज के मैच में मैच रेफरी रिचे रिचर्डसन होंगे। एंडी पायक्राफ्ट को तब्दील न करने पर पीसीबी ने आईसीसी को दोबारा खत लिखा था। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मैच रेफरी को न हटाने का फैसला मुस्तरद कर दिया था। पीसीबी के आईसीसी को जवाबी खत में मुतनाज़ अंपायर के खिलाफ इंक्वायरी ड्रामा करार दिया गया। पीसीबी ने कहा था कि आईसीसी का एंडी के खिलाफ एक्शन लेने का इरादा ही नहीं था। बराए नाम इंक्वायरी में वाक़े के किसी गवाह से रब्ता नहीं किया गया। एंडी हाथ न मिलाने का पैगाम देकर सियासत में मुलव्विस हुए। एशिया कप में पाक भारत मैच के बाद भारतीय टीम ने स्पोर्ट्समैन स्पिरिट की खिलाफ वर्जी करते हुए पाकिस्तानी खिलाड़ियों से मुसाफा नहीं किया था। टॉस के वक्त भी मैच रेफरी ने कप्तानों से हाथ न मिलाने की दरख्वास्त की थी। भारतीय सरपरस्ती में तरबियत पाने वाले अफगान क्रिकेटर हार का गुस्सा पाकिस्तान पर निकालने लगे। अफगानिस्तान के कप्तान राशिद खान की बांग्लादेश के हाथों शिकस्त पर पाकिस्तानी अंपायर से बदतमीजी। मैच के बाद ग्राउंड से बाहर जाते हुए राशिद खान ने अंपायर फैसल आफरीदी को गुस्से से आग बगोला होकर नाज़ेबा इशारा किया। आईसीसी ने T20 बॉलर्स की रैंकिंग जारी कर दी। भारत के वरुण चक्रवर्ती नंबर 1 बॉलर, पाकिस्तान के सुफियान मुकीम 4 दर्जे तरक्की के बाद 11वें नंबर पर पहुंच गए। अबरार अहमद 11 दर्जे तरक्की के बाद करियर की बेहतरीन 16वीं पोजीशन पर पहुंच गए। भारत के अक्षर पटेल का 12वां नंबर, कुलदीप यादव 23वें नंबर पर मौजूद। अफगानिस्तान के नूर अहमद 8 दर्जे तरक्की के बाद 25वीं पोजीशन पर आ गए। चाहिए जिवें मरियम नवाज असा कुएं चाहिए है। असा सिलाब ते बुढ़े होए लुढ़े होए असा को कोई शय का नहीं मिलती। पक्के आले खादी वेंदे जो है पक्के आले बल्ला झुलान खादी वेंदे गमाणी खादी वेंदे सुनी। असा को कोई चीज असा को सवेले दैती बाण ते बिलाते गन कोई चीज का नहीं मिली असा को। वज़ीर मरियम नवाज अहमदपुर शर्किया का दौरा मुकम्मल करके वापस रवाना। इमदाद से महरूम मुतासरीन ने कैंप उखाड़ दिया। वज़ीर आला से गिले शिकवे। वज़ीर आला की शरीफ में सैलाब मुतासरीन से मुलाकात। वज़ीर आला को सैलाब मुतासर इलाके के बारे ब्रीफिंग दी गई। मरियम नवाज शरीफ बजरिया हेलीकॉप्टर नवा इलाका बलन झलन पहुँच गई। मिंचन बंद का दौरा भी किया। का खुलदार में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन 5 भारतीय सरपरस्त दहशतगर्द जहन्नम वासिल। ISPR के मुताबिक 14 और 15 सितंबर की दरमियानी शब ऑपरेशनल फितनत हिंदुस्तान के कारिंदों की मौजूदगी की इत्तला पर किया गया। दहशतगर्दों के ठिकाने को मौसर अंदाज में निशाना बनाया गया। दहशतगर्दों के कब्जे से अस्ता और बारूदी मवाद बरामद हुआ। इलाके में क्लियरेंस और सर्च ऑपरेशन जारी। पाक फौज का मुल्क से भारतीय सरपरस्त दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे के अज़्म का इयादा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का खुजदार में भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस की तारीफ। पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। कहा, कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़ी है। फितन हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेंगे। पंजाब में सैलाबी पानी उतरने लगा। हर तरफ हौलनाक मनाजिर। किसी ने प्यारे खो दिए तो कोई घर से महरूम हो गया।
محفوظ مقامات اور ریلیف کیمپوں میں بیٹھے لاکھوں متاثرین بے بسی کی تصویر بن گئے۔ جلال پور پیروالا میں باپ بیٹی کی لاشیں برآمد، دونوں سیلابی پانی میں بہہ گئے تھے۔ اموات 11 ہو گئی، 47 لاکھ افراد بے گھر، کئی بستیاں اور مکانات کھنڈرات میں تبدیل۔ علی پور کے نوائی علاقے سلطان پور میں سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب دیگر وزراء کے ساتھ راشن لے کر پہنچ گئی۔ حکومت کی جانب سے ہر متاثرہ فرد کو راشن کی تقسیم یقینی بنانے کی کوشش۔ نواب شاہ میں درمیانے درجے کا سیلاب، نوجوان ڈوب کر جاں بحق، لاش سول اسپتال منتقل۔ کچے کے 40 سے زائد دیہات زیرآب، مقامی افراد کی نقل مکانی جاری۔ گڈو بیراج پر 5 روز سے اونچے درجے کا سیلاب برقرار، پانی کی آمد 5,81,000 اور اخراج 5,53,000 کیوسک ریکارڈ۔ کچے کے دیہات ڈوب گئے۔ سیلاب متاثرین کی بحالی اور ٹیکس ہدف پورا کرنے کے لیے منی بجٹ لائے جانے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق لگژری گاڑیوں، سگریٹس اور الیکٹرانک سامان پر اضافی ٹیکس کی تجویز۔ درآمدی اشیاء پر جون میں کم کی گئی ریگولیٹری ڈیوٹی کے برابر لیوی لگائی جا سکتی ہے۔ الیکٹرانک اشیاء پر 5% لیوی زیر غور۔ مجوزہ منی بجٹ سے کم از کم 50 ارب روپے اکٹھے کرنے کا ہدف ہے۔ اگست میں ٹیکس وصولی میں 50 ارب روپے شارٹ فال ہوا۔ جولائی تا اگست ٹیکس ریونیو میں 40 ارب روپے کمی آئی۔ سیلاب متاثرین کا تحفظ ترجیح، سیلاب سے متاثرہ کسانوں کی مدد کے لیے پلان تیار کر لیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی میڈیا سے گفتگو، کہا چیئرمین پیپلز پارٹی نے وفاق سے زرعی ایمرجنسی لگانے کی اپیل کی تھی۔ سیلاب کے پیش نظر سندھ حکومت کی مکمل تیاری ہے، تمام بند محفوظ ہیں۔ پنجاب میں سیلاب آیا تو سندھ حکومت نے تیاری شروع کر دی تھی، تمام اضلاع میں عملہ تعینات ہے۔ گڈو بیراج پر سیلابی پانی میں کمی آئی، سکھر بیراج پر پانی کا بہاؤ برقرار۔ پنجاب میں پہلی ای ٹیکسی اسکیم کا آغاز، پہلے مرحلے میں 1100 الیکٹرک گاڑیاں چلیں گی۔ گاڑیاں 5 سال کے آسان اقساط پر فراہم کی جائیں گی۔ 1000 گاڑیاں یا کارپوریٹ سیکٹر کے لیے مختص، 100 گاڑیاں انفرادی درخواست گزاروں کو دی جائیں گی۔ خواتین کو 30 گاڑیاں ملیں گی۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ کا کہنا ہے کہ ای ٹیکسی منصوبے سے روزگار اور بہترین سفری سہولیات فراہم ہو سکیں گی۔ منصوبے سے ماحول دوست ٹرانسپورٹیشن کو بھی فروغ ملے گا۔ خیبر پختونخوا کے خلاف شراب و اسلحہ برآمدگی کیس، علی امین گنڈا پور کے وارنٹ گرفتاری برقرار۔ اسلام آباد میں وکلاء کی ہڑتال کے باعث سماعت بغیر کارروائی 23 ستمبر تک ملتوی۔ علی امین گنڈا پور کے خلاف تھانہ بارہ میں مقدمہ درج۔ عراق کے مقدس مقامات کی زیارت کے لیے جانے والے زائرین کی عمر کی حد مقرر، 50 سال سے کم عمر اکیلے مردوں کو زیارت ویزا جاری نہیں کیا جائے گا۔ عراقی حکام نے نئی ہدایات جاری کر دی، کم عمر مرد خاندان کے امراء درخواست دینے کے اہل ہوں گے۔ آزاد کشمیر کشیدہ صورتحال، قانون ساز اسمبلی کا ہنگامی اجلاس کل طلب۔ اجلاس میں آزاد کشمیر کی موجودہ سیاسی و معاشی صورتحال پر تفصیلی غور و خوض کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق بھارت کی جانب سے پاکستان اور آزاد کشمیر میں سیاسی افراتفری پھیلانے کے حوالے سے منظر عام پر آنے والے سائفر پر بھی بحث متوقع۔ بھارت کے منفی پروپیگنڈے کا مقابلہ کرنے اور توڑ کے لیے مربوط حکمت عملی پر غور ہوگا۔